सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम तब्दीली। मैं हूं अरबाब जहांगीर। नाज़रीन, किसी भी मुल्क की हुकूमत की ये जिम्मेदारी होती है कि वो अपने मुल्क के अवाम के लिए सहूलियात फराहम करे, रिलीफ फराहम करे, उनको अशियाए ज़रूरिया की जो चीज़ें हैं उनकी एक कम कीमत पर उन तक रसाई मुमकिन बनाए। लेकिन हम पाकिस्तान में देखते हैं कि जो भी हुकूमत आती है वो पिछली हुकूमत की ख़राब कारकर्दगी का रोना रोती है। मौजूदा हुकूमत को यानी तहरीक इंसाफ की हुकूमत को इख्तिदार में आए 7 माह का अरसा गुजर चुका है और इस 7 माह में मुल्क में महंगाई की शरह बढ़कर अब 9.4% तक पहुंच चुकी है। अगस्त 2018 के जो आदाद शुमार हैं उसके मुताबिक 5.8% ये महंगाई की शरह थी, जिसमें जो इजाफा हुआ है वो 3.57% का है। और इस वक्त मुल्क में कोई ऐसी चीज मौजूद नहीं है जिसकी कीमत में कमी हुई हो। आम जरूरियात की जो चीजें हैं, जो खाने पीने की अशिया हैं, जिनमें तकरीबन हर चीज की कीमत में इजाफा हो चुका, ख्वाह वो घी हो, दालें हो, चावल हो, सब्जियां हो, गोश्त हो, हर चीज़ ही महंगी हो चुकी है। और सिर्फ रोज़मर्रा के इस्तेमाल की अशिया ही महंगी नहीं हुई, बल्कि फार्मास्यूटिकल कंपनीज ने भी इस बहती गंगा में हाथ धोए और अद्वियात की कीमतों में 45% तक कर दिया है। जो आम दवाएं होती हैं, जो लोग आम तौर पर इस्तेमाल करते हैं, हाइपरटेंशन की दवा 186 रुपये से बढ़ाकर 485 रुपये की हो गई, जबकि नफ्सियाती अमराज की दवा 487 से बढ़ाकर 902 रुपए कर दी गई है। वजीर सेहत आमिर कियानी ने इस तमाम सूरत हाल पर एक्शन जरूर लिया है, नोटिस जरूर लिया है और उनके इस नोटिस के बाद ड्रैप को भी होश आ गया है और अब ऐसी कंपनीज की फहरिस्तें बनाना शुरू कर दी हैं जिन कंपनीज ने इन कीमतों में इजाफा किया था। लेकिन माजी की तरह जब कभी कीमतें बढ़ जाती थी तो कीमतों में कमी नहीं हो पाती थी। क्या इस बार इस सिलसिले में कोई एक्शन हो पाएगा, या जो रोजमर्रा इस्तेमाल की अशिया की कीमतें बढ़ती जा रही हैं ये कब तक बढ़ती रहेंगी और आवाम को रिलीफ इस हुकूमत से कब मिलेगा? इस मामले पर बात करते हैं। पाकिस्तान के रहनुमा शौकत बरसा साहब हमारे साथ मौजूद हैं, जबकि रोमीना खुर्शीद साहिबा भी हमारे साथ इस वक्त मुस्लिम लीग नून से उनकी नुमाइंदगी है, और अमीर अब्बास जो कि प्रोग्राम तब्दीली के एंकर पर्सन हैं वो भी हमारे साथ मौजूद हैं। बरसा साहब, पहले सीधा एक सवाल आपकी तरफ लेकर आते हैं। आवाम को रिलीफ देना था, महंगाई को कम करना था, कीमतों में कमी लानी थी, ये तमाम दावे, ये तमाम वादे आपके लीडर्स ने, आपकी पार्टी के रहनुमाओं ने किए थे, लेकिन इस 7 माह में तो कुछ अलग ही होता है अब तक। अरबाब, जो भी हुकूमत आती है उसकी तरजीह यही होती है कि वो अवाम जिनकी वजह से अल्लाह ताला ने उनको इक़्तिदार सौंपा है, जिनकी वजह से वो वज़ीर आज़म बने हैं, वज़ीर बने हैं, तो वो हर हुकूमत की प्रायोरिटी, चूँकि डेमोक्रेसी का तो निज़ाम ही ऑफ द पीपल, बाय द पीपल, फॉर द पीपल है। और फिर ख़ास तौर पे तहरीक इंसाफ से लोगों की बहुत ज़्यादा तवक्कुआत हैं, चूँकि एक तब्दीली की जमात है, दो जमाती निज़ाम चल रहा था और आप देख लीजिए कि 2 जमाती निज़ाम को मुस्तरद करके एक तीसरी जमात को, ये एक बहुत अनहोनी बात है जो पाकिस्तान में हुई है। और उसकी ख़ास वजह यही थी कि लोगों की तवक्कुआत हैं इमरान खान साहब से, लोगों की तवक्कुआत हैं तहरीक इंसाफ की हुकूमत से। हाँ, मैं आपकी बात को मानता हूँ, जो तवक्कुआत थी शायद वो उतनी पूरी नहीं हो पा रही। और अभी आपने जैसे इंट्रो में कहा कि जो भी हुकूमत आती है वो माजी की हुकूमतों का रोना रोती है। देखें अरबाब, थोड़ा सा आप इसमें फ़र्क कर लीजिए कि माजी में तहरीक इंसाफ हुकूमत का मौका नहीं मिला। 70 साल अगर पाकिस्तान में हुकूमतें रही हैं तो मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी आमरीत रही है। अब 70 साल में जो कुछ इस मुल्क के साथ हुआ वो ये हुआ कि 30 अरब डॉलर का कर्ज़ा, आप अंदाज़ा ये करें कि अब तहरीक इंसाफ को डेली उस कर्ज़े पे 600 करोड़ रुपए सूद देना पड़ रहा है। हम इन हालात में, एक होता है ना कि मुल्क को चलाना, अभी तो मैं समझता हूँ इस मुल्क को ओवरहालिंग की ज़रूरत है, इन इदारों को बेहतर बनाने की ज़रूरत है। ऊपर से लेकर नीचे तक आवे का अगड़ा बिगड़ा हुआ है और नीचे से लेकर ऊपर तक आवे का आवा बिगड़ा हुआ है। कोई निज़ाम दुरुस्त नहीं है, कोई इदारा सही काम नहीं कर रहा। इसलिए बिल्कुल इसी तरह है कि खान साहब को एक ऐसा पाकिस्तान मिला है जहाँ पर हालात ये थे कि जो सबसे ज़्यादा करप्ट था, जो सबसे ज़्यादा लूटमार करता था, वो कोई वज़ीर आज़म बन जाता था, कोई सदर बन जाता था, कोई वज़ीर बन जाता था। उसका सबसे बड़ा सबूत आप देख लीजिए नए पाकिस्तान में। क्या माजी में कभी हुआ? इनको तो मुकद्दस गाय समझा जाता था। 3 दफ़ा का वज़ीर आज़म, 3 दफ़ा का वज़ीर आला पाकिस्तान में, जिन्होंने सबसे ज़्यादा हुकूमत की है। अदालत ने, जुडिशरी ने उनको करप्ट कहकर कि उन्होंने पाकिस्तान का माल लूटा है, उन्होंने सासे बनाए हैं, उनको जेल में डाल दिया। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, जाहिर है
کہ ایسے حالات میں جب ایک خزانہ خالی تھا، یا ایسے حالات میں جب کوئی ملک آپ کے ساتھ انویسٹمنٹ کرنے کے لیے تیار نہیں تھا، کوئی ملک آپ کے پاس آنے کے لیے تیار نہیں تھا، الحمدللہ آج حالات یہ ہیں کہ تمام ممالک اپنی انویسٹمنٹ کرنے جا رہے ہیں. لیکن اگر آپ یہ کہیں آنیسٹلی سپیکنگ، مجھے نہیں پتا کہ لوگ آپ کے پاس باقی طریقے انصاف کے آگے کیا کہتے ہیں. میں ایک گراؤنڈ کا کارکن ہوں، گلی محلے میں رہتا ہوں، لوگوں کی نبض پہ میرا ہاتھ ہے. ہاں مہنگائی بڑی ہے، پریشانی میں اضافہ ہوا ہے، بجلی کے بل زیادہ آ رہے ہیں، سوئی گیس کے بل زیادہ آ رہے ہیں. لیکن میرا تو ایک آپ سے سوال ہے اور پوری قوم سے سوال ہے، اور مسلم لیگ نون کے سپوکس پرسن یہاں پہ بیٹھے، اس میں تحریک انصاف کیا لینا دینا ہے؟ کیا 7 مہینے کے اندر پاکستان کے ادارے بیڑا غرق ہو گیا؟ کیا 7 مہینے کے اندر یہ نظام جہاں پر صرف اور صرف جتنا بڑا کوئی کرپٹ تھا، جتنا بڑا کوئی بددیانت تھا، بسر صاحب ایک ضمنی سوال اس سے نکلتا ہے. بسر صاحب ایک سیکنڈ رکیے گا، ان کو لگایا جاتا بسر صاحب جو اس معاشی بدحالی کے جو ذمہ دار ہیں، اب تک آپ کی حکومت نے ان کے خلاف کیا کارروائی کی ہے؟ آپ کہتے ہیں کہ ماضی کی 2 حکومتوں کی وجہ سے اس وقت ملک کی معاشی صورتحال ایسی ہے. پیپلز پارٹی کی وہ حکومت اور نون لیگ کی وہ حکومت جو کہ اس تمام کا صورتحال کا ذمہ دار آپ ٹھہراتے ہیں، اب تک آپ کی حکومت نے ان کے خلاف کیا کارروائی کی؟ بہت اچھا سوال کیا آپ نے. میں نے آپ کو کہا تھا نا کہ چند بیوروکریٹ، فواد حسن فواد کدھر ہے، احد چیمہ کدھر ہے، یہ 9 رتن تھے مسلم لیگ نون کے. ان کا گٹھ جوڑ تھا میاں صاحبان کے ساتھ. ایک ڈاکٹر توقیر شاہ تھا، وہ ملک سے باہر بھاگ گیا. ہم نے کیا کیا؟ ہم نے نیب کو مضبوط کیا. نیب کو میں پھر کہہ رہا ہوں کہ ماضی میں ان کو مقدس گائے سمجھا جاتا تھا. کسی بزنس مین کو، کسی جج کو، کسی جنرل کو، کسی سیاستدان کو کوئی ہاتھ نہیں لگاتا تھا. آپ مجھے بتائیے آج کیا حالات ہیں؟ آج خود تحریک انصاف کا سینئر منسٹر، پنجاب کا صدر، عمران خان صاحب کا قریبی ساتھی، جس کا بہت بڑا عمل دخلائی تحریک انصاف کے اقتدار میں لانے میں، وہ نیب کی جیل میں پڑے اور انکوائری ہو رہی ہے کہ بھائی جائیں، دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہونے دیں. اس لیے میں آپ کو یقین دلاتا ہوں قیادت آنیسٹ ہے، کنوکشن ہے، کانسنٹریشن ہے، سوچ میں. یہ میں کہہ سکتا ہوں کہ غلطی ہو سکتی ہے، غلطی کی گنجائش، چونکہ انسان ہے، فرشتے نہیں ہیں. یہ میں ڈائریکشن ٹھیک ہے میرے بھائی. پھر میں کہہ رہا ہوں کہ اس کو وقت لگے گا. یہ بالکل ایسے ہی ہے جب مکینک گاڑی کھولتا ہے نا، اس کو نہیں پتا ہوتا کہ اس کے سپرنگ بھی خراب ہیں، اس کی بریکس بھی خراب ہیں. یہاں تو پوری کی گاڑی جب کھولی پتا چلا کہ اس کی کوئی چیز بھی ٹھیک نہیں تھی. اب اس گاڑی کو جب کھول بیٹھے ہیں، اب وقت لگے گا اس گاڑی کو ٹھیک ہونے میں. اور جب وہ گاڑی ٹھیک ہو جائے گی، میں آپ کو یقین دلاتا ہوں پاکستان وہ گاڑی انشاءاللہ موٹر وے پہ چلے گی. جب تمام ادارے وہاں پر ایک چیک اینڈ بیلنس ہوگا، سیاستدانوں پر ہوگا، جوڈیشری، تمام اداروں پر اپنے اپنے ادارے کام کریں گے، تو مجھے خدا پہ یقین ہے سختی کے وقت ہیں، مشکل کے حالات ہیں، پریشانی ہے، لیکن مایوسی نہیں ہے. پھر میں کہہ رہا ہوں مایوسی نہیں ہے. چلیں آپ کہہ رہے ہیں کہ ڈائریکشن ٹھیک ہے لیکن تھوڑا وقت لگے گا. چلیں بسر صاحب میں آپ کے پاس واپس بھی آتا ہوں. رومینہ خورشید صاحبہ کو بھی ذرا گفتگو میں شامل کر لیتے ہیں. رومینہ صاحب، احتساب کا عمل بسر صاحب کہہ رہے ہیں شروع ہو چکا، ڈائریکشن ان کی صحیح ہے، نیب کو انہوں نے مضبوط کیا ہے، جو دوسرے تحقیقاتی ادارے ہیں ان کو بھی مضبوط کیا ہے. اب ماضی کے جو کرپٹ لوگ تھے ان کا احتساب بھی ہوگا. جو اس وقت کرپشن کی جو لیکیج تھی ماضی میں، جس طرح سے پیسہ لیک آؤٹ ہو کر باہر جاتا تھا، اس پر بھی انہوں نے ایک بینڈ لگا دیا ہے. اور اب ظاہر ہے جو یہ مہنگائی ہے یہ بھی وقت کے ساتھ ساتھ آہستہ آہستہ ٹھیک ہوتی جائے گی. آپ کا اس پر کمنٹ؟ دیکھیے ارباب، سب سے پہلے تو بہت شکریہ اپنے پروگرام میں مدعو کرنے کے لیے. دوسری جہاں تک بات بسرا صاحب نے کہی، کافی ساری باتیں کی اور کافی سارے سہانے خواب جو عوام نے دیکھے تھے انہی خوابوں کو شاید وہ ریپیٹ کر رہے ہیں، اور شاید وہ ابھی بھی کوئی خواب خود بھی دیکھ رہے ہیں. انہوں نے بڑی اچھی بات کی کہ جو پولیٹیشین ہے وہ آتا ہے بائی دا پیپل، بیکاز فار دا پیپل اینڈ جسٹ فار دا پیپل، رائٹ. اب دیکھنے کی بات یہ ہے کہ آپ کا ووٹر کون ہے. زیادہ تر 22 کروڑ کی عوام میں سے جو ووٹ دینے جاتا ہے وہ وہی ہے جس کا آج آپ خون چوس رہے ہیں، جس کو آپ مہنگائی کے تلے چوتھی سلیب جو قبر کی ہوتی ہے شاید وہ ڈالی جا رہی ہے، اور یہ بالکل جینوئن اور ریالٹی کی بات ہے. دوسری بات جون سی ہے، آپ یہ بات کر رہے ہیں کہ نیب جو ہے اس کو ان لوگوں نے امپاور کر دیا، نیب کو بہت مضبوط کر دیا. تو نیب تو ہمارے دور میں ہی بڑی مضبوط تھی، ہمارا ہی دور تھا جس میں ہمارے لیڈر کو نیب نے پکڑا تھا. تو انہوں نے کیا مضبوط کیا؟ لہٰذا اٹ مینس کہ جو بات ہم کہتے ہیں کہ نیب کو پولیٹیکل وکٹمائزیشن کے لیے یوز کیا جا رہا ہے، دیٹ از ویری مچ ٹرو. اور رہی بات لیڈرز کے اوپر، الزام انہی لیڈرز کے اوپر لگتے ہیں جنہوں نے کچھ ڈیلیور کیا ہوتا ہے، اور پھر بعد میں ابھی الزامات مکمل طور پر ثابت نہیں ہوئے. ابھی
केसेस आर ऑन इन द कोर्ट, इसलिए फैसला पहले से दे देना। और रही बात अगर कुछ हुआ है तो डेफिनेटली चीज़ें वक्त के साथ साथ जो हैं वो आती भी हैं। हमने देखा जबकि जरदारी साहब भी 11 साल जेल में रह के आए तो क्या साबित हुआ, उस वक्त भी चाहे हमें इल्ज़ाम दिया जाता है, बेशक गलतियां दोनों तरफ से हुई हैं, तो इसलिए वो इन चीज़ों को करना बड़ी मैं नहीं समझती कि इसमें कोई आप बहुत बड़ी जो है वो बात है। और ये केसेस आते और जाते रहते हैं। और दूसरी बात ये कि करप्ट माफिया की बात की, करप्ट लीडर्स की बात की, तो मेरे भाई बात ये है कि तहरीक इंसाफ को पहली दफ़ा मौका मिला हुकूमत बनाने का, नहीं आपको केपीके में मौका मिला, तो ये आपका दूसरा टाइम है, यानी कि आप हुकूमत बनाने में फेडरेशन में आपकी हुकूमत आ आई है। और वो भी हम सबको पता है कैसे। और आधे से ज़्यादा मेंबर कौन हैं, पुरानी तहरीक इंसाफ के जो को फाउंडर मेंबर्स थे उनमें से हमें बहुत रेयर नज़र आते हैं। ज़्यादातर तो पकड़े दकड़ के लोग जो हैं वही आज तहरीक इंसाफ की हुकूमत चला रहे हैं और पहिया चला रहे हैं, और उनमें वही लोग हैं जिनमें बहुत सारे अभी तक नैब के इल्ज़ाम है। और दूसरी बात ये कि नैब बहुत मजबूत हो गई, तो क्या नैब केपीके में मजबूत हुई? क्या नैब ने मेट्रो के केपीके के केस को तो अभी तक नहीं देखा, अभी तक वहाँ पर कोई बात नहीं हो रही, उसके ऊपर कोई बात नहीं कर रहा। दवाइयाँ आपने महंगी तरीन कर दी, आज वज़ीर सेहत जो है उनको ख्याल आया और उन्होंने कहा, और फिर वो कहेंगे कि बहुत महंगी होगी अब रिवर्ट करेंगे, जो दवाइयों की वजह से मर जाएंगे उनको अब क्या रिवर्ट बैक करेंगे। आज पंजाब के अंदर उन्होंने कहा कि जो गवर्नमेंट हॉस्पिटल के अंदर किसी गरीब को, एक मिनट प्लीज, आई जस्ट वांट टू टेक दवाइयां महंगी होने के खिलाफ तो वो एक्शन लेने जा रहे हैं जी, वो एक्शन जैसे सुई गैस के बिल के ऊपर लिया, जैसे सुई गैस के बिल के ऊपर लिया, और फिर उन्होंने कहा कि ये नाअहली हुई, ये गलती हुई, हम इसको रिवर्ट बैक करेंगे और हम लोगों को करेंगे। और कल जो वो जो वजीर थे उन्होंने, सरवर खान साहब ने क्या फरमाया था, उन्होंने कहा कि शुक्र करें हमने ये तो डबल हो जाना चाहिए था। तो मतलब आप किस किस्म की बातें जो हैं वो आप लोगों को बता रहे हैं। और आर्टिफिशियल ऑक्सीजन आप देने की बात कर, ये जो सॉरी मोटरवे की बात इन्होंने की कि गाड़ी जो सी मोटरवे पे चलेगी तो चले, अच्छी बात अगर चले, लेकिन ये ज़रूर देख लीजिएगा कि वो मोटरवे किसने बनाई है जिसके ऊपर ये गाड़ी चलेगी। वो मोटरवे भी मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ ने ही बनाई है और उन्हीं की वजह से दैट इज़ अ सक्सेस स्टोरी एज वेल। तो अभी तो हम देखेंगे, अभी तो तख्ती पे तख्ती लग रही है, देखने का वक्त ये होगा कि जब आप डिलीवर करेंगे। और दूसरी बात ये, इकोनॉमी की आप बात करते हैं, बैरूनी सरमायाकार जौन सा है, आप कह रहे हैं कि बैरूनी सरमायाकार आ रही है, लेकिन भाई साहब बात यह कि जो अंदरूनी सरमायाकार भाग रहा है और परेशान हाल है, उसका हल क्या है? आप देखिए 10.75 जो है परसेंट बैंक्स का जो है वो शराइ सूद जो है वो बढ़ा दिया है। आप मुझे बताएं जो प्राइवेट सेक्टर है वो कैसे लोन लेगा अब? और वो तो चले किसी हाउ मे बी सम हाउ दे विल मैनेज टू टेक दैट लोन, बट व्हाट अबाउट एसएमई सेक्टर, वो किस तरह से लोन लेंगे? तो ये बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है। फिर आप देखिए, आपने मैकेनिक के होने की बात करते हैं, आप बीमारियों की बात करते हैं, तो आर्टिफिशियल इंजेक्शन लगा के ऑक्सीजन तो आपने दे दी, लेकिन और डॉलर को ओपन मार्केट में से ख़रीद लिया। लेकिन एक सवाल ये भी है कि वो ओपन डॉलर जो मार्केट में से ओपन मार्केट में इकट्ठा किया गया, उसका फ़ायदा किसको होता है? इसका जवाब भी प्लीज़ दीजिएगा। सही, ठीक है, चलें। बैरूनी सरमायाकारी की जो आप बात कर रही हैं, बैरून मुल्क से जो डॉलर्स आए उससे मुतालिक भी आज सवाल उठाया गया और अब तो जजेस भी इस सिलसिले में बात करने लगे हैं। लाहौर हाई कोर्ट के फाजिल जज अमीर भट्टी ने आज एक केस की समाअत के दौरान रिमार्क्स देते हुए कहा कि महंगाई इतनी ज़्यादा हो चुकी है, हुकूमत कहाँ सोई पड़ी है, एग्जीक्यूटिव फेल हो चुकी है, डॉलर की कीमत आसमान से बातें कर रही है। तो अमीर अब्बास, अब तो जजेस भी इस पर रिमार्क्स दे रहे हैं, हुकूमत की कारकर्दगी पर सवालिया निशान उठा रहे हैं। हुकूमत की कारकर्दगी इस वक्त किस सिमत में जा रही है? डायरेक्शन इकोनॉमी को ठीक करने की जानिब जा भी रही है या नहीं, या फिर अदलिया को इसमें इंटरवीन करना पड़ेगा? जैसे अब जजेस रिमार्क्स तो देने लगे हैं, कहीं कोई ऑफिशियल मामला ना आ जाए सामने इस मामले में आगे कोई? और बात, दोनों जमातों के दोनों मेहमानों ने बड़ी मजबूती से अपना केस बिल्ड किया है। देखें, जिस तरीके से पाकिस्तान के सारे इदारे, एक पूरी रियासत माजी में हम देखते रहे कि वो एडहॉकिज्म पर चल रही थी, वो डंग टपाव पॉलिसी पर चल रही थी। हर हुकूमत, चाहे वो सिविलियन हुकूमत थी, चाहे वो किसी मिलिट्री डिक्टेटर की हुकूमत थी, वो हुकूमत सिर्फ ये देखती थी कि कल का सूरज इक्तदार का तुलू करना है तो कैसे करना है, परसों का काम फिर हम परसों देखेंगे। उसी तरह जो इकोनॉमी थी हर दौर में, वो भी एडहॉकिज्म पर चल रही थी। किसी माजी में हुकूमत ने इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन पर काम नहीं किया, किसी ने भी एग्रीकल्चर रेवोल्यूशन पर काम नहीं किया, किसी ने भी एक्सपोर्ट में कोई इनकलाब लाने पर काम नहीं किया, किसी ने भी आपकी जो इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन है उसको इंटरनेशनल मार्केट से compete करने के हवाले से कि वो कॉम्पिटिटिव प्रोडक्ट हो, आप जो बनाते हैं वो दुनिया में बिक नहीं सकता, वो दुनिया में
उसी की तरह की या उसी म्यार की जो चीज प्रोड्यूस होती है उसका मुकाबला नहीं कर सकती आपकी प्रोडक्शन, इस पे किसी ने काम नहीं किया। आपके ह्यूमन रिसोर्स को किस तरह से कम्पिटिटिव करना है बाकी मार्केट से दुनिया की, किसी ने काम नहीं किया। एडहॉकिज्म पर इकोनॉमी चलती रही। जो बसरा साहब ने कहा वो बात काफी हद तक ठीक है कि जो आज के इकोनॉमिक फेलियर हैं पाकिस्तान के, जो इकोनॉमिक क्राइसिस है पाकिस्तान का, ये आज तो नहीं है, ये तो मुसलसल चला रहा है। आज जरा ज्यादा हमें नजर आ रहा है, आज शायद उसका इम्पैक्ट हमें ज्यादा नजर आ रहा है। मुमकिन है कि इसमें ये हुकूमत और जो असद उमर साहब है वो उनसे संभाला नहीं जा रहा ये सारा कुछ, लेकिन क्राइसिस तो मौजूद था। आप क्या करते थे, आप माजी में वो जो फोड़ा था, ये जो फोड़ा है आपके जिस्म में, ये जो आपके जिस्म में ये जो फोड़े में जो कीड़े पड़ रहे थे, ये तो पड़ना शुरू हो गए थे। ये फोड़ा जो है इसमें पीप तो पड़ना शुरू हो गई थी, उस पीप के अंदर गंदे कीड़े तो पैदा होना शुरू हो गए थे। माजी में क्या होता था कि किसी ने उस कीड़े का इलाज नहीं किया, किसी ने उस फोड़े के ऊपर फा नहीं रखा, मरहम नहीं रखा उस तरीके से कि उस फोड़े को ठीक किया जा सके, किसी ने उसकी सर्जरी नहीं की है। करते क्या थे कि ये तो टीके लगा लगा के उस फोड़े को सुन कर देते थे ताकि आपको दर्द ना हो, आपके पीछे ना उठे। इलाज तो किसी ने नहीं किया, ये तो सिर्फ दंत पाव पॉलिसी माजी में रही। अब इमरान खान साहब को जो वोट मिले वो इसलिए वोट नहीं मिले थे कि इमरान खान साहब भी माजी की तरह उस फोड़े को एनेस्थीसिया का टीका लगा के सुन कर दें। इमरान खान साहब को वोट मिले थे कि वो उस फोड़े का, उस जख्म का मुस्तकिल इलाज निकालेगी, और वो इलाज निकलेगा शॉर्ट टर्म, मिड टर्म और लॉन्ग टर्म पॉलिसी या विजन के जरिए से। मुझे वो विजन इकोनॉमी के हवाले से नजर नहीं आ रहा। ये जरूर है कि कुछ चीन से पैसा आ गया, कुछ यूएई से पैसा आ गया, कुछ सऊदी अरब से कोई 20 अरब डॉलर की इन्वेस्टमेंट की बात हो गई, लेकिन ये कैसे मैच्योर होगी, ये कितने अर्से में मैच्योर होगी, क्या ये मैच्योर होगी भी या नहीं होगी? जो मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग है, एमओयूज, वो क्या मटेरियलाइज होंगे या नहीं होंगे? ये सारे सवाल अपनी जगह पे मौजूद है। अभी भी मलेशिया से अगर महातिर मोहम्मद आए तो वो कोई बहुत बड़ी इन्वेस्टमेंट लेकर वो भी नहीं आए। हाँ, दोनों मुल्कों के दरमियान थोड़ी डेवलपमेंट जरूर होती नजर आ रही है बायलैटरल ट्रेड में, लेकिन कोई बहुत बड़ा ब्रेक थ्रू में नजर नहीं आया। चीन की तरफ से कोई बहुत बड़ा इकोनॉमी में ब्रेक थ्रू में नजर नहीं आया। सी पैक के ही कुछ मंसूबे हैं जिनके ऊपर मजीद इमरान खान साहब ने भी जो है वो बात एक्सटेंड कर दी है। तो जो विजन है, यानी इमरान खान साहब के असद उमर साहब, ये जो चैंपियन ऑफ इकोनॉमी ये लेकर आए हैं असद उमर साहब, ये जो बाबाए मैशत लेकर आए हैं, इनको चाहिए था कि कौम को एक के सामने ब्लूप्रिंट रखते कि 5 साल के बाद पाकिस्तान की इकोनॉमी यहाँ होगी, 10 साल के बाद यहाँ होगी, 20 साल के बाद यहाँ होगी, 50 साल के बाद यहाँ होगी। आज से 50 साल के बाद पाकिस्तान की पर कैपिटा इनकम ये होगी, पाकिस्तान का जीडीपी ये होगा, पाकिस्तान का एक्सपोर्ट वॉल्यूम ये होगा, पाकिस्तान का इंपोर्ट वॉल्यूम ये होगा। ये विजन कौम के सामने रखने की जरूरत थी, उसमें बुरी तरह से नाकाम हो रही है ये हुकूमत इन 7 महीनों के अंदर। और जिस तरह मैं इस वक्त मौजूद हूँ इटली के अंदर, कुछ अभी मेरे साथ पाकिस्तानी मौजूद हैं ओवरसीज, वो खुद परेशान है कि हम क्या करें, हम पैसा यहाँ से वापस भेजें ना भेजें पैसा वापस। अगर हम भेजते हैं पैसा वापस वहां पे इन्वेस्ट करने के लिए तो उसका मुस्तकबिल क्या होगा? वजह क्या है कि विजन नजर नहीं आ रहा, रोड मैप नजर नहीं आ रहा, ब्लूप्रिंट नजर नहीं आ रहा। अभी तक तो विजन नजर नहीं आ रहा। जरा बसरा साहब से पूछते हैं कि आगे का क्या रोड मैप है, आगे का क्या विजन है। बसरा साहब, माजी के जिन हुक्मरानों को आप करप्ट होने का इल्जाम उन पर लगाते थे कि उन्होंने गरीब कौम का पैसा लूटा है, तो अभी तक जो आपकी हुकूमत की कारकर्दगी है उसमें भी गरीब ही पिस रहा है। ये वही गरीब है जिसका पैसा माजी के हुक्मरान बकौल आपके लूट के बाहर ले जा चुके हैं, और पेट्रोलियम प्राइसेस बढ़ा के मुल्क में महंगाई करके आप उसी गरीब पर मजीद बोझ डाल रहे हैं। पॉलिसी तो कोई ऐसी होनी चाहिए थी कि जो अशराफिया है, जो अमीर तबका है, जिसने पैसा लूटा है गरीब का, उस पर आप टैक्सेस लगाते, उससे वो पैसा निकलवाते, ना कि गरीब को मजीद बोझ तले दबा देते। अरबाब, आपने भी और अमीर अब्बास ने भी बहुत अहम पॉइंट्स उठाए हैं। अमीर अब्बास ने एक बात की है कि हम भी माजी की तरह पॉपुलर डिसीजंस ले सकते थे, शॉर्ट टर्म पॉलिसीज़ बना सकते थे। देखिए, मैं फिर कह रहा हूँ, पॉपुलर पॉलिटिक्स और मीन पॉलिटिक्स में बहुत थोड़ा सा फ़र्क होता है। इस वक्त जो तहरीक इंसाफ है, मैं फिर कह रहा हूँ कि हमें जो मैंडेट मिला है, जो इमरान खान साहब को मैंडेट मिला है, सबसे नंबर 1 वो मैंडेट इस बात का मिला है कि पाकिस्तान में ये जो करप्शन जो है, जिसने पाकिस्तान की जड़ों को हिला दिया है, जिसने पाकिस्तान का बेड़ा गर्क कर दिया है, जिसने गरीब की आपने बात उठाई है, अगर ये जितने कर्जे लिए गए हैं या पाकिस्तान के जितने वसाइल हैं, ये 70 साल में गरीबों पर लगाए जाते, ये माल उनका ना लूटा जाता, ये 5 बर्रे आज़मों के अंदर अपनी जायदादें ना बनाई जाती, यहाँ पर ये ना होता कि पटवारी से लेकर चीफ सेक्रेटरी तक
اور سپاہی سے لے کر آئی جی تک رشوت کا نظام ختم کر دیا گیا ہوتا تو میرے بھائی یہاں پر نظام بہتر ہو جاتا, چیزیں بہتر ہو جاتی. ابھی میری بہن نے کہا موٹر وے والی مثال دی, آپ دیکھیے کیا زبردست پالیسی تھی. موٹر وے بنائی, اس کے لیے قرض لیا, پھر اس قرض کو اتارنے کے لیے قرض لیا, اور پھر اس کے بعد موٹر وے ہی گروی رکھ دی, اس کا قرض ہم اتار رہے ہیں. یہ بھائی کون سی پالیسی تھی, یہ کون سی عقل مندی تھی کہ آپ نے ہر پیدا ہونے والا بچہ 1.5 لاکھ کا مقروض کر دیا. ہاں بالکل, میں یہ نہیں کہ اپنی ذمہ داری سے ہم بھاگ رہے ہیں. اسد عمر صاحب کو بالکل, اسد عمر صاحب پہ انگلیاں اٹھ رہی ہیں, اسد عمر صاحب پہ لوگ کہہ رہے ہیں, کویسچن کر رہے ہیں. ان کو ایک واضح پالیسی کے ساتھ سامنے آنا چاہیے. ان کو 7 مہینے پہلے جب حکومت ہمیں ملی تھی اس کے اسٹیٹسٹکس قوم کے سامنے رکھنے چاہیے, اور اب ہم جو کچھ کر رہے ہیں اور جن مد میں پیسہ جا رہا ہے ان کی بات کرنی چاہیے. مجھے ایک بات بتائیے, اپنا آپ نے ارباب کہا کہ اب بھی غریب طبقہ پس رہا ہے, اب بھی درمیانہ طبقہ پس رہا ہے. بالکل آپ کی بات مانتا ہوں, لیکن ہم نے فوری طور پر جو احساس پروگرام شروع کیا ہے, جو لانچ کیا عائشہ خان صاحب نے 1 ہفتہ پہلے, اس کی بنیاد ہی یہ ہے کہ ٹارگیٹڈ سبسڈی دی جائے. وہ لوگ جو ہیو ناٹس ہیں, وہ لوگ جن کے پاس تعلیم نہیں ہے, صحت نہیں ہے, پینے کا صاف پانی نہیں ہے, گھر نہیں ہے, کپڑا نہیں ہے, مکان نہیں ہے, ان کو دیے جائیں. ہم نے جو ہیلتھ کارڈ شروع کیا ہے وہ کیا ہے, جو ہاؤسنگ سکیمز لانچ کر رہے ہیں وہ کن کے لیے کر رہے ہیں. اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ آج سے مہینہ پہلے جو منی بجٹ آیا تھا وہ پاکستان کی تاریخ کا ایسا بجٹ تھا کہ وہاں پر ہمارے انویسٹر کو فیسیلیٹیٹ کیا گیا. ٹیکس لگایا گیا تو صرف ان لوگوں پہ لگایا گیا جو امیر سے امیر تر ہیں, جو بڑی بڑی لگژری گاڑیوں میں پھرتے ہیں. بسرا صاحب, جس ٹیکس ایمنسٹی اسکیم پر آپ ماضی میں لعنت ملامت کرتے تھے, اب اس کو بھی لانے کا فیصلہ کر لیا ہے. اب وہ آپ چونکہ پی ٹی آئی گورنمنٹ میں آ گئی ہے تو وہ ٹیکس ایمنسٹی اسکیم صحیح ہو گئی ہے. جب کل شاہد خاقان عباسی اس کا اعلان کر رہے تھے تو وہ غلط تھی. ہاں, یہ بڑا ایک امپورٹنٹ ایشو ہے جو آپ اٹھا رہے ہیں. دیکھیں بات یہ ہے, میں پھر کہہ رہا ہوں کہ جو شارٹ کمنگز ہیں, وہ لوگ جو ایک مافیا ہیں جنہوں نے پیسہ اکٹھا کر رکھا ہے یا تہوں میں چھپایا ہوا ہے, اس وقت حالات یہ تھے کہ میاں صاحبان قرض پہ قرض, قرض پہ قرض. اگر میری بات سنیں, اگر ہمیں اتنا ہی ہیلدی پاکستان ملتا تو اسحاق ڈار جو وزیر خزانہ تھے اور کہتے تھے ابن بطوطہ ہیں, وہ لوٹ لاٹ کے آج لندن میں بیٹھے ہوتے, وہ پاکستان میں آگے ہوتے. وہ آج کیوں اشتہاری ہیں, وہ ملک سے کیوں فرار ہوئے ہوئے ہیں؟ انہوں نے بیڑا غرق کیا ملک کا. تو باقی جہاں تک ایمرجنسی اسکیم لانا تھا ہم نہیں لانا چاہتے تھے, میں بالکل آپ کی بات کو بالکل نہیں لانا چاہتے تھے, لیکن میرے بھائی مجبوری بن گئی. میں پھر کہہ رہا ہوں, جب گاڑی کھولی ہے تو گاڑی میں تو نہ بھائی انجن ہے, نہ رنگ پسٹم ہے, نہ ٹائر ہیں, کچھ بھی. وہ ٹائر بھی پھٹے ہوئے, جب اندر سے کھولے تو دیکھا ہر جگہ پہ پنکچر لگے ہوئے ہیں. تو اس طرح تو پاکستان کو لوٹ لاٹ کے بیڑا غرق کیا گیا. انشاءاللہ مایوسی کی بات نہیں ہے. میں پھر کہہ رہا ہوں, وقت لگے گا اور یہ وقت لگنا چاہیے تاکہ ماضی میں جو شارٹ ٹرم پالیسیز بنائی گئیں, جس طرح ایک لوگوں کے ووٹ خریدنے کے لیے آپ نے کہیں پل بنا دیے اور یہ پلوں کے نیچے لوگ ہسپتالوں میں مر رہے ہیں, انہی پلوں کے نیچے پانی بہ رہا ہے. بسرا صاحب آپ کے پاس واپس میں آتا ہوں. رومینہ صاحبہ, جیسا بسرا صاحب کہہ رہے ہیں کہ آپ لوگوں کی حکومت نے اتنا قرض لے لیا کہ ظاہر ہے اس کے اثر سے نکلنے کے لیے اس کو ادا کرتے کرتے تھوڑا وقت تو ان کو لگے گا. یہ جو ایک مشکل فیز ہے, یہ وقتی فیز ہے, جیسے ہی حکومت اس مشکل وقت سے نکل جائے گی تو معاملات کافی بہتر ہو جائیں گے. پہلی بات تو میں اس میں ایک اور جو سب سے زیادہ ایڈ بھی کرنا چاہوں گی, اور کویسچن بھی ہے میرا, کہ 70 سال کی بات کی جاتی ہے. جو 70 سال تھے ان میں جو کافی دیر جو ہے وہ ڈکٹیٹرشپ بھی رہی. تو ڈیموکریسی کا تو سفر ہی پچھلے گزشتہ یہ جو 10 سال ہیں ان میں چلتا آ رہا ہے, جس میں سے 5 سال تو بسرا صاحب بھی برسر اقتدار تھے. چلیں اب وہ دوسری طرف ہے, وہ ایک علیحدہ ایشو ہے, لیکن کیا اس ٹائم پہ ان لوگوں نے تب اس وقت کی حکومت نے کیا حکمت عملی کی تھی؟ اس لیے الزامات لگانا, باتیں کرنا بڑا آسان ہے. دوسری بات یہ کہ میں اس کو پولیٹیکل وکٹمائزیشن یا کرٹیسزم فار دا سیک آف کرٹیسزم نہیں کر رہی. دوسری سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ پچھلی دور حکومت کے اندر اسد عمر انکلوڈنگ دیئر پی ٹی آئی ادر فیلوز ور دا ممبر آف دا فائنانس اسٹینڈنگ کمیٹی,
اور سو کالڈ اس ٹائم پر کیا ان کو بالکل اندازہ نہیں تھا کہ کون سا ملک لینے جا رہے ہیں؟ کیا ان کی شیڈو گورنمنٹ، اکثر ہم یہ بات کرتے ہیں، کیا ان کی پالیسی تھی؟ کوئی بھی جب ایک حکومت لے کر آتا ہے، چلے ہم لوگوں نے تو بڑا بیڑا غرق کر دیا، آپ کی ایک پالیسی کسی بھی ملک کو چلانے کے لیے ایٹ لیسٹ آپ کی 3 چیزیں تیار ہوتی ہیں، شارٹ ٹرم پالیسی، مڈ ٹرم اینڈ دین لانگ ٹرم۔ تو ان کی شارٹ ٹرم پالیسی کیا تھی؟ یہ کہ ہر 2 مہینے بعد، اور دوسرا میں آپ کے پروگرام میں ایک کریکشن معذرت کے ساتھ کرنا چاہوں گی، وتھ ڈیو ریسپیکٹ، یہ 7 مہینے نہیں ہوئے بھائی، یہ 9واں مہینہ ہونے جا رہا ہے، ٹھیک ہے؟ اگست میں حکومت فارمولیٹ ہوئی، 100 ڈیز بھی گئے، یہ 9واں مہینہ ہونے جا رہا ہے۔ تو اس لیے ہمارا تو ایک ایک دن جو ہے وہ یہ لوگ گنتے تھے، تو ہم تو ان کو اس طرح سے تنگ بھی نہیں کر رہے۔ اور اس کے بعد حکومت کی ان کا واضح ہونا کے آگے کی ایک تصویر واضح طور پر نظر آ سکے۔ رومینہ صاحب، ایک بریک کا وقت ہے، بریک کے بعد جب واپس آتے ہیں تو گفتگو کے سلسلے کو یہیں سے شروع کرتے ہیں۔ ایک بریک لیتے ہیں ناظرین، واپس آ کے مزید بات ہوگی۔ پروگرام میں ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں، اور بریک سے پہلے ہم بات کر رہے تھے کہ ملک کی معاشی حالت اس وقت ٹھیک نہیں ہے، مہنگائی بڑھتی جا رہی ہے، جہاں معاشی حالت ٹھیک نہ ہونے کی وجہ سے مختلف سیکٹرز میں حکومت کو اربوں روپے کے خسارے کا سامنا ہے۔ وہیں ایف بی آر کے ایک قدم کی جانب سے 45 ارب روپے سے زائد کا اس وقت اس سال میں اس وفاقی حکومت کو سامنا ہو سکتا ہے۔ معاملہ کیا ہے یہ آپ کو بتائیں کہ ایف بی آر نے جو ٹوبیکو سیکٹر سے ٹیکس وصولی میں کمی کی تحقیقات کے لیے سینٹ کی خصوصی کمیٹی بنائی گئی تھی اور وزارت صحت کی سفارشات کی مخالفت کی ہے، اور اس مخالفت کے سلسلے میں اب وفاقی حکومت کو رواں سال 45 ارب روپے سے زائد کا سامنا بھی خسارے کا کرنا پڑ سکتا ہے۔ یہ تمام تر معاملہ ہے کیا؟ ذرا بسرا صاحب سے اس پر ان کی رائے لے لیتے ہیں۔ بسرا صاحب، حکومت نے کہا تھا کہ ہیلتھ ٹیکس لگائے گی، سگریٹ پر گنا ٹیکس لگایا گیا تھا سگریٹ کے پیکٹ پر، پھر وہ ہیلتھ ٹیکس وفاقی کابینہ سے منظور کیوں نہ ہو سکا؟ کیا محرکات ہیں اس کے پیچھے، آپ کو کچھ علم ہے؟ ارباب، پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ نے بڑا اہم ایشو اٹھایا کہ ان حالات میں جب پہلے ہی اکنامیکلی سچویشن بڑی کرٹیکل ہے، اور خاص طور پہ یہ ٹبیکو جو ہے، تمباکو جس کی آپ بات کرتے ہیں، ویسے ہی صحت کے لیے مضر ہے اور کینسر کا باعث بنتا ہے، اور ہم باقاعدہ پیکٹس کے اوپر لکھتے ہیں کہ اٹ از ڈینجرس ٹو ہیلتھ۔ تو مجھے نہیں سمجھ آئی کہ یہ میں اس کو بل پروب کروں گا، میرا خیال نہیں کہتا کہ یہ کیبنٹ سے اپروو نہیں ہوا، ابھی میرا خیال ہے کہ یہ اسٹینڈنگ کمیٹی میں پڑا ہوا تھا، سینٹ نے، شاید سینٹ نے اس کے متعلق کو رائے دی ہے کہ نہ لگایا جائے اس کے اوپر ٹیکس۔ بہرحال میری اپنی یہ ہے کہ اس کے اوپر بالکل ٹیکس لگنا چاہیے، اور اس کو میں پروب کروں گا۔ آپ نے جو نقطہ اٹھایا ہے دوبارہ اس کو ریکنفرم کر لیجئے۔ میں آپ کو پھر کہہ رہا ہوں کہ میرا خیال نہیں کہتا کہ ابھی کیبنٹ تک یہ بل گیا ہے، یہ ابھی کمیٹی کی سٹیج پہ ہے۔ جب کمیٹی اپروو کر دے گی یا اس کو ریجیکٹ بھی کر دے، پھر اس کے بعد آگے معاملہ جائے گا۔ بہرحال یہ ٹیکس لگنا چاہیے اس کے اوپر۔ دیکھیں نا، سگریٹ تو عیاشی ہے، سگریٹ کے بغیر بھی آپ زندہ رہ سکتے ہیں۔ کوئی سگریٹ تو ویسے ہی بندے کو مارتی ہے، بندے کی زندگی کم کرتی ہے، کینسر کا باعث بنتی ہے، 1000 بیماریاں اس سے آتی ہیں، اس کو تو ڈسکرج کرنا چاہیے۔ اور اسی طرح جیسے لوگ بڑی بڑی گاڑیاں لے کے پھر رہے ہیں اربوں 4-4 5-5 کروڑ کی، ان کے اوپر ٹیکس لگنا چاہیے۔ بالکل اسی طرح سگریٹ پہ میں اس کا حامی ہوں کہ ٹیکس لگنا چاہیے۔ کیوں نہیں لگا، اس کی وجوہات میں بھی تلاش کروں گا، آپ بھی اس کو چیک کیجئے گا ذرا۔ ٹھیک ہے، چلیں بسر صاحب آپ کی طرف میں واپس آتا ہوں۔ رومینہ صاحب، ذرا آپ کی جانب آنے سے پہلے میں امیر عباس کا اس پر کمنٹ لے لوں۔ امیر، نون لیگ کی جب حکومت تھی تو انہوں نے سگریٹ پر 3 ٹیئر سسٹم ٹیکس نافذ کروایا تھا، جس سے قومی خزانے کو 60 ارب سے زائد کا نقصان پہنچا۔ اب موجودہ حکومت کو آپ دیکھتے ہوئے اس کی جو اب تک کی کارکردگی یہ کتنی سنجیدہ نظر آ رہی ہے کہ یہ اس سسٹم کا خاتمہ کرے گی، اور جو 60 ارب سے زائد کا نقصان وفاقی حکومت کو ہو رہا تھا، خزانے کو ہو رہا تھا، اس سے پاکستان کو باہر نکالے گی؟ ویسے تو ارباب جو بشر صاحب نے فرمایا، انہیں تو یہ چاہیے کہ یہ سگریٹ جو ہے اس کی لعنت کا خاتمہ ہونا چاہیے، اس کو ڈسکریج کیا جانا چاہیے، اس کو ڈسکریج کرنے کے کچھ اقدامات اٹھائے جاتے رہے ہیں، لیکن یہ منافقت ہے۔ آپ دیکھیں، صرف ہمارے ہاں نہیں، یہ ترقی یافتہ ملکوں کے اندر بھی یہ منافقت ہے۔ ایک طرف سگریٹ کو ڈسکریج کیا جاتا ہے، اسموکنگ کو ڈسکریج کیا جاتا ہے، بلکہ ایک ایکٹیو اسموکنگ ہے، ایک پیسو اسموکنگ ہے، پیسو اسموکنگ کو بھی ڈسکریج کیا جاتا ہے۔ لیکن دوسری طرف سگریٹ جو ہے یہ صرف پاکستان میں نہیں، یہ دنیا میں کے ترقی یافتہ ملکوں میں بھی جو اسٹیٹ ریونیو ہے، جو ٹیکس ریونیو ہے، اس کا ایک بہت بڑا سورس سمجھی جاتی ہے جو ٹوبیکو انڈسٹری ہے۔ پاکستان کے اندر بھی ایک طرف ہم کہتے ہیں کہ اس کو بند کرنا چاہیے کیونکہ یہ
हेल्थ हैजर्ड्स की वजह से। दूसरी तरफ इसको हम जारी भी रखते हैं, इसमें भारी टैक्स लगा के, क्योंकि इसको स्टेट इससे जो है वो टोबैको इंडस्ट्री से रेवेन्यू हासिल करती है। तो ये पिछले दौर के में भी इसके ऊपर जो है वो टैक्स बढ़ाया गया था, जो कि बहुत अच्छी बात थी, जिससे न सिर्फ ये कि इसको डिस्करेज करना मकसूद था सिगरेट के इस्तेमाल को, लेकिन वो डिस्करेज हो नहीं सकी, सिगरेट का इस्तेमाल उसी तरह रहा। लेकिन दूसरा मकसद ये था कि चले स्टेट को कम से कम टैक्स तो ज्यादा हासिल हो, और फिर वही टैक्स जो है वो बाद में लोगों की हेल्थ केयर के ऊपर भी इस्तेमाल किया जा सकता है। लेकिन एक तो उसकी जो स्मगलिंग है वो एक बहुत बड़ा जो है वो सोर्स है जो हुकूमत के टैक्स रेवेन्यू में इजाफा नहीं होने देता, जो स्मगल्ड सिगरेट पाकिस्तान में आती है। दूसरा जो है वो जो टैक्स इवेजन की जाती है सिगरेट के ऊपर, जो बहुत सारी ऐसी फैक्ट्रीज हैं जो कि अनऑथराइज्ड या इलीगली काम कर रही हैं, आजाद कश्मीर में भी है, खैबर पख्तूनख्वा में भी है। वो चूंकि इलीगली अनऑथराइज्ड काम करती हैं, तो वो फिर जारी बात है जो स्टेट का टैक्स नेट है उसमें नहीं आ पाती है। अब इसको अगर आप कलेक्टिवली देख लें, जो हुकूमत का टैक्स रेवेन्यू बढ़ाने का हदफ है, जो इमरान खान साहब ने कहा था कि मैं इस मुल्क में 8,000 अरब रुपए का टैक्स जो है वो इकट्ठा करके दिखाऊंगा इस कौम को, क्योंकि हमारा टैक्स रेवेन्यू जो है वो 4-4,500 अरब से ऊपर जाए, वो भी मुश्किल अब 3 सालों में पहुंचा, वो जा ही नहीं रहा इससे ऊपर। तो ये जो खान साहब का 8,000 अरब रुपए का टैक्स इकट्ठा करने का दावा, तो वो इसी किस्म के जितने लूप होल्स हैं, जैसे आप टोबैको इंडस्ट्री की बात कर रहे हैं, जितने भी लूप होल्स हैं, जितने भी ऐसे कोने खतरे हैं जहां से टैक्स की लीकेज हो रही है, इसके हवाले से रिफॉर्म्स लेके आना, टैक्स नेट में लेके आना, उस लूप होल को बंद करना, उस लीकेज को बंद करना, ये जाहिर बात है हुकूमत का काम है। और इसके लिए बकाया तौर पर एक वजीर मुमलिकत रखे इमरान खान साहब ने, हम्माद अजहर साहब, जो जिनका काम ही रेवेन्यू के ऊपर काम करना है, लेकिन वो काम नहीं हो पा रहा है उस तरीके से रेवेन्यू के ऊपर। मुश्किल से 1.8 मिलियन फाइलर जो हैं, वो भी सिर्फ फाइलर हैं, वो जरूरी नहीं कि वो टैक्स पेयर हो, वो सिर्फ फाइलर हैं, वो फाइल करते हैं। उनमें से टैक्स कितना पे करते हैं? 1 लाख रुपए से ज्यादा। वो इस 18 लाख का भी आप शायद कोई, मेरा ख्याल है 2/3 होगा मुश्किल जो टैक्स पे कर रहा है। तो ये सारा जो चैलेंज है इस वक्त ये हुकूमत के सामने है, ये कैबिनेट के सामने है। जो बसरा साहब ने पहले कहा ना कि जी आपने गाड़ी खोल दी है, जब गाड़ी खोल के पता चला कि जी गाड़ी के पिस्टन भी खराब है, गाड़ी की ब्रेक भी खराब है, गाड़ी जो है इसके तो इंजन भी तबाह हुआ है, तो गाड़ी खोल दी है। लेकिन गाड़ी खोलने के बाद अगर आप उसको किसी गलत मैकेनिक के हाथ दे देंगे तो उसका दो नुकसान होंगे। एक तो ये कि वो मैकेनिक कभी भी गाड़ी को ठीक नहीं कर सकेगा, दूसरा ये कि अगर वो गाड़ी को ठीक करके गाड़ी को बंद करके सड़क पर लगाएगा, तो अगर वो मैकेनिक गलत है तो वो खुदा ना खास्ता गाड़ी को किसी हादसे से दो चार करवा देगा, वो गाड़ी की तो ठीक इस तरीके से करेगा। तो अगर गाड़ी को खोले ना जाए तो वो जैसी तैसी चल रही है वो चलती रहती है, खोल देना तो और ज्यादा खतरनाक होता है। तो अगर गाड़ी खोल दी इन्होंने, अच्छी बात है, गाड़ी को खोलना चाहिए, गाड़ी अब इसको सही करना भी हुकूमत की जिम्मेदारी है। लेकिन मैकेनिक रोमीना की टेक इस पर ले लूं। जी हेलो, बिल्कुल रोमीना साहब, टोबैको सेक्टर पूरी दुनिया के बड़े बड़े ममालिक हम देखते हैं कि बड़ा ज़बरदस्त रेवेन्यू इकट्ठा करते हैं इससे, लेकिन हमने देखा जो नून लीग ने जिस तरह का टैक्स सिस्टम इसमें नाफिज किया हुआ था, उससे तकरीबन 60 अरब का नुकसान पाकिस्तान को पहुंचा। अब ये गवर्नमेंट उसको कोशिश कर रही है कि किसी तरह इस सिलसिले में टैक्स बढ़ाकर ज़्यादा से ज़्यादा रेवेन्यू इकट्ठा किया जा सके, लेकिन इस पॉलिसी को भी नाफिज करने में जो आपकी हुकूमत में जो इस सिलसिले में जो पॉलिसी नाफिज रही वो कोई ख़ास नहीं थी और मुल्क को अच्छा खासा नुकसान पहुँचाया इस सिलसिले में आपने? देखिए, पहली बात तो ये है कि मैं यहाँ पे कहती चलूँ कि अभी जिस तरह से आपने बात की कि हमारी हुकूमत ने इसमें स्टांस लिया और आप जैसे कह रहे हैं कि कोई खातिर खा काम नहीं हुआ, तो मैं इसमें बड़े उससे वसूख के साथ और फ़ख्र के साथ ये बात कहना चाहूँगी कि उस टाइम की जो वज़ीर सेहत थी सायरा अफजल तारड़ साहिबा, उन्होंने जितना स्ट्रॉन्ग स्टैंड लिया था और गवर्नमेंट को और गवर्नमेंट की तमाम जो भी कैबिनेट थी उसको मोटिवेट भी किया, क्योंकि क्या उस वक्त पे प्रेशर नहीं था, क्या उस वक्त चीज़ें नहीं थी, लेकिन एक चीज़ जो सबसे ज़रूरी थी और अभी भी है वो ये है कनेक्टिविटी, एक दूसरे को साथ एंगेज करना, एक दूसरे की बामी मशावरत, चाहे वो अपोजिशन हो, चाहे वो गवर्नमेंट हो, चाहे वो कोई भी सेक्टर हो। लेकिन अनफॉर्चुनेटली जो ज़्यादा प्रॉब्लम आ रही है वो इस वजह से आ रही है कि दौरे हुकूमत जो है या वक्त हुकूमत किसी को एंगेज करना अपने साथ जो है वो नहीं चाहते। और दूसरी जो सबसे बड़ी इनकी प्रॉब्लम है वो ये है कि आपने खुद देखा कि इस टाइम जो टबैको है वो सबसे बड़ा
ایک ایشو بھی ہے ہمارے جس طرح سے صحت کے پرابلمز آ رہے ہیں, اور ابھی گزشتہ دنوں میں ایئر ایشیا کے ساتھ کلین ایئر کی ہم لوگ بات کر رہے تھے, اس کے اندر یہ اتنا بڑا ناسور ہے جو کہ آنے والی نسلوں کو تباہ کر رہا ہے, اور نہ صرف آنے والی بلکہ جو موجود ہیں ان کے کیا تباہ کاری آ رہی ہے. تو جہاں پر وہ اتنے بڑے بڑے سٹینڈ لے رہے ہیں, میرے خیال میں یہاں پر یہ بہت ضروری ہے کہ اس چیز کے اوپر سٹینڈ لیا جائے جس طرح کہ اس وقت کی جو ہیلتھ منسٹر تھی انہوں نے لیا, اینڈ شی واز بین awarded for that to do the advocacy on that. اور میرے خیال میں اسی طرح اگر یہ شاید کچھ کریں تو بہت بہتری ہو سکتی ہے. لیکن ملک کا نقصان جس طرح کہ وہ تو کہتے ہیں کہ ہم لوگوں نے بگاڑ دیا کر دیا, تو ایٹ لیسٹ ہم نے قدم اٹھایا. اب اس قدم سے یہ کس طرح بینیفٹ لیتے ہیں یا کس طرح سے یہ اس کو کامیاب بناتے ہیں, یہ سوال جو ہے وہ تو اب ان کی طرف ہے, کیونکہ پارلیمنٹ میں تو کوئی کام نظر نہیں آتا. ماضی کی حکومت نے ظاہر قدم اٹھایا تھا. جی جی بسر صاحب, اپوزیشن آپ سے اکثر یہ شکوہ بھی کرتی دکھائی دیتی ہے جو اہم معاملات ہیں, وزیر اعظم پارلیمنٹ میں تو آتے ہی نہیں ہے, لیکن اہم معاملات پر اپوزیشن کو اعتماد میں نہیں لیا جاتا, ان کے رہنماؤں کو شامل گفتگو نہیں کیا جاتا. اگر اس وقت مہنگائی ملک میں بہت زیادہ ہے, صورتحال معیشت کی بہت خراب ہے, تو اپوزیشن کو بھی آپ اعتماد میں لیں, ان لوگوں کو بھی مسائل بتائیں اور ان سے بھی مشورے لیے جائیں اور پھر مل کر کوئی حل نکالا جائے. نہیں ارباب, جہاں تک نیشنل ایشوز کے اوپر اپوزیشن کو اعتماد میں لینا ہے, اپوزیشن اور حکومت گاڑی کے دو پہیے ہوتے ہیں, بالکل ان کو اعتماد پہ لیا. آپ دیکھیے کہ جب وقت آیا اس کا, بھارت نے حملہ کیا, ہم نے پوری پارلیمنٹ کو اکٹھا کیا, پہلے پارلیمانی لیڈرز کو بریفنگ دی, بعد میں جوائنٹ سیشن بلایا. اسی طرح جب نیشنل ایکشن پلان کا معاملہ تھا اس میں سب کو اعتماد میں لے رہے ہیں. باقی بالکل آپ درست کہتے ہیں, اکانومی کے اوپر بالکل چارٹر ہونا چاہیے, اس کے اوپر ہمیں سر جوڑ کے بیٹھنا چاہیے. اپنی اپنی سیاست ہے, چونکہ جب تک ساری چیزیں معاشی صورتحال سے جڑی ہوئی ہیں, اور یہ معاشی صورتحال پھر میں کہہ رہا ہوں ہمیں تو وراثت میں ملی ہے, ہم اس کے باوجود سمجھتے ہیں کہ ہمیں بیٹھنا چاہیے. لیکن اپوزیشن کا جو مائنڈ سیٹ ہے, اپوزیشن جو ہمیں بلیک میل کرتی ہے, جو پریشرائز کرتی ہے, جو شور شرابہ کرتی ہے, ان کا ایک ہی مقصد ہے کہ یہ نیب کو جو روک دیا جائے, کہ نیب جس طرح ان کی کرپشن کے خلاف کارروائیاں کر رہا ہے, جو اس وقت انہوں نے لوٹ مار کی تھی, وہ پریشرائز کرتے ہیں. اس کے اوپر تو دیکھیں پھر تو تحریک انصاف کی حکومت کا مقصد ہی ختم ہو جاتا ہے, پھر عمران خان صاحب کا پرائم منسٹر بننے کا مقصد ہی فوت ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے, چلیں بسر صاحب, وقت چونکہ کم ہے, ایک آخری کمنٹ میں بات پلیز کرنا چاہوں گی. جی بسر صاحب, وقت چونکہ کم ہے, ٹھیک ہے. امیر جس طرح ابھی رومینہ کا میں پہلے کمنٹ لے لیتا ہوں. رومینہ, جس طرح ابھی جہانگیر ترین صاحب کو بلایا گیا تھا اجلاس میں, وہ زراعت کے ایکسپرٹ تھے, تو آپ کو نہیں لگتا کہ وزیر اعظم کو کچھ اکانومی ایکسپرٹس کو بھی بلانا چاہیے اور ان کو بھی اہم ٹاسک سونپے جانے چاہیے اکانومی کی بہتری کے لیے؟ بالکل. دیکھیں, آپ کی اسی بات سے میں آپ کو بتاتی چلوں کہ اس ٹائم جو فائنانس منسٹری کے اندر فائنینشیل ایک اکانومسٹ اسپیشل ہونا چاہیے, اس کی سیٹ ابھی تک خالی ہے. اور دوسری بات یہ کہ ابھی بہت سارے ایسے ایلیمنٹس ہیں جہاں آپ چاہتے ہیں ہم اسحاق ڈار کو بلوا لیں. میں آپ کی بات میں انٹروین نہیں کرتی, پلیز مجھے انٹرپٹ نہ کیجیے گا, کیونکہ پھر اگر آپ نے کر ہی لیا جوائنٹ سیشن آپ کے کہنے پہ نہیں بلایا گیا تھا, وہ اپوزیشن کی اس کے اوپر بلایا گیا تھا. ٹھیک ہے رومینہ, وقت بہت کم ہے, کسی اور پروگرام میں اس میں مزید بات کریں گے. رومینہ تھوڑا سا ہولڈ کیجیے گا. جی امیر, اس پر ایک لاسٹ کمنٹ آپ کا. جی آپ اگر دوبارہ کوشچن پلیز کر لیں, کیا کہنا چاہ رہے ہیں؟ وہ جہانگیر ترین کو جس طرح زراعت کے ایکسپرٹ کے طور پر بلایا گیا, ان کو ایک ٹاسک دیا گیا فرٹیلائزر کو بہتر کرنے کا, تو اکانومی ایکسپرٹس کو بلا کر اس طرح اجلاس میں ان کو نہیں ٹاسک دیا جا سکتے کہ کس طرح سے اکانومی کو بہتر کرنا ہے, ان سے بھی بریفنگ لی جائے؟ نہیں, کیوں نہیں. میرا خیال ہے چھوٹو گینگ جو ہے, چھوٹو گینگ کو بھی بلانا چاہیے. وہ چونکہ کرمنالوجی کا ایکسپرٹ ہے, اس کو بلا کے پوچھا جائے کہ کرائم پر کیسے قابو پانا ہے, چونکہ وہ بہت بڑا کرمنل رہ چکا ہوا ہے. اسی طریقے سے جو لینڈ مافیا کے لوگ ہیں ان کو بلا کے ان سے پوچھا جائے کہ ریئل اسٹیٹ کے اندر ہم کون سی بہتری لا سکتے ہیں. اسی طریقے سے جو کراچی کے اندر جو بوری بند لاشیں دیتے رہے ہیں, جو ڈرگ مافیا کے لوگ ہیں, ان کو بلا کے پوچھا جائے ڈرگ مافیا کے لوگوں سے کہ ہم منشیات پہ کیسے قابو پا سکتے ہیں. کیسی لاجک ہے یہ معاشرت کے ساتھ. پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. امیر عباس بہت شکریہ, رومینہ خورشید صاحبہ, شوکت بسر صاحب بہت شکریہ آپ تمام لوگوں کا پروگرام میں شرکت کے لیے. ناظرین, آج کے پروگرام سے مجھے اجازت دیجیے, کل پھر ہوگی آپ سے ملاقات. اللہ حافظ. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.